روزی یک بادشاه به خانه رسید و در خانه را زد. صاحب خانه: کیستی؟ پادشاه: من پادشاه بزرگ هستم. صاحب خانه: چه میخواهی؟ پادشاه: یک اتاق خالی میخواهم. صاحب خانه: اسمت چیست؟ اسمت چیست؟ پادشاه: من سعید ابن کریم ابن مجید ابن حمید ابن علی ابن احمد ابن منصور ابن رسول ابن دانیال هستم. صاحب خانه: من اتاق خالی برای این همه آدم ندارم. خب इसका तर्जुमा ये है कि रोज़ी यानी एक दिन एक बादशाह बेखाने रसीद एक घर पहुंचा। वह दर खाने राज़द और दरवाजे को बजाया, खटखटाया। दर इन दरवाज़ा। किस थी? साहिब खान ने कहा कौन हो? तो उसने कहा कि मैं बादशाह बुजुर्ग हूँ, बड़ा बादशाह हूँ। साहिब खान ने कहा चे मिखाई, क्या चाहते हो? ने कहा एक उताके खाली मिखाम, एक खाली कमरा चाहिए। तो साहिब खान ने कहा इसमत चीज़, तुम्हारा नाम क्या है? इसमत चीज़ यानी तुम्हारा नाम, इसमें तू यानी। तो उसने कहा कि मैं मसलन सईद इब्ने करीम इब्ने मजीद इब्ने हमीद इब्ने अली इब्ने अहमद इब्ने मंसूर इब्ने रसूल इब्ने दानियाल हूँ। तो साहिब खान ने कहा कि मन उता के खाली बराए इन हमें आदम न दारम, मैं इन सब लोगों के लिए, इन सब बंदों के लिए जो है मेरे पास कमरा खाली नहीं है। अस्सलाम।